सिक्योरिटी फोर्सेस का बन्नू और कुरम में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। 13 खवारिज मारे गए। बन्नू में 8 खवारिज जहन्नुम वासिल। कुरम में 5 खवारिज को ठिकाने लगाया गया। ISPR ने बताया हलाक खवारिज का ताल्लुक भारतीय प्रॉक्सी फितनाल खवारिज से था। अज़्म इस्तेहकाम के तहत दहशतगर्दी के खिलाफ मुहिम पूरी कुव्वत से जारी है। चीन का पाकिस्तान के साथ तवील मुद्दती ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने का आज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कम्युनिस्ट पार्टी के बैनुल अक़वामी शोबे के नायब वज़ीर ने मुलाकात की। दो तरफ़ा ताल्लुकात, इक़्तिसादी ताउन और CPEC पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के लिए चीन की फराख दिलाना मुआवनत बिलखुसूस CPEC के तहत ताउन को सराहा। कहा यह साल दोनों मुल्कों के लिए खुसूसी अहमियत और संग मील की हैसियत रखता है। पाकिस्तान ईरान तनाज़े का पुरअमन हल चाहता है। बदलती हुई सूरत हाल पर गहरी नजर है। उम्मीद है ईरान अपने बहरान पर जल्द काबू पा लेगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन अंदराबी की मीडिया ब्रीफिंग। कहा ईरान में इक़्तिसादी बहरान के बाइस सूरत हाल खराब हुई। पाकिस्तानियों के लिए सफरी हिदायतनामा जारी कर दिया। और ईरान की मजहबी हुकूमत खत्म हो सकती है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का रॉयटर्स को इंटरव्यू। कहा एहतजाज के बायस तेहरान की हुकूमत गिर सकती है। हकीकत यह है कि कोई भी निजाम नाकाम हो सकता है। सदर ट्रंप ने रजा पहलवी के इक़्तिदार संभालने के लिए ईरान में हिमायत के इम्कान पर गैर यकीनी जाहिर कर दी। अमरीकी सदर को ईरान में फांसियां रोकने की यकीन दहानी करवा दी गई। सदर ट्रंप ईरान पर जोरदार और फैसला कुन हमला चाहते हैं। NBC की रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप तवील जंग के बजाय मुख्तसर लेकिन फैसला कुन कार्रवाई चाहते हैं। रॉयटर्स का कहना है मगरबी फौजी ओहदेदार ने बताया तमाम इशारे जाहिर करते हैं अनकरीब हमला हो सकता है। अचानक हमला अमरीकी फौज की हिकमत अमली का हिस्सा होगा। अमरीका ईरान में 50 अहदाफ को निशाना बना सकता है। ईरान के मुमकिना फौजी अहदाफ की फहरिस्त भी फराहम कर दी गई। पेंटागन ने सदर ट्रंप को ईरान पर हमले के लिए ऑप्शन पेश कर दिए। मगरबी ममालिक की अपने शहरियों को ईरान से फौरी इनखला की हिदायत। बरतानिया ने आर्जी तौर पर तेहरान में सफारत खाना बंद कर दिया। ईरान ने अपनी फजाई हुदूद 5 घंटे बंद रखने के बाद खोल दी। ईरान पर अमरीकी हमले का खतरा, सलामती काउंसिल का इजलास आज होगा। इसराइली हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों ने मुजाहिरों को हाईजैक किया। तरबियत याफ्ता दहशतगर्दों ने दाइश जैसी कार्रवाइयां की। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने अक़वाम मुत्तहिदा को खत लिख दिया। कहा दहशतगर्द ग्रुपों की मुदाखलत ने मुजाहिरों को फसादात में तब्दील किया। मुजाहिरीन के दरमियान मोसाद एजेंट्स की मौजूदगी का एतराफ किया गया। एतराफी बयान ईरान में बैरूनी मुदाखलत को साबित करता है। अमरीकी धमकियां अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खुली खिलाफ वर्जी है। अमरीकी ओहदेदार ईरान में तशद्दुद और दहशतगर्द कार्रवाइयों की हिमायत कर रहे हैं। सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान का ईरानी हममनसब अब्बास अरागची को फोन। मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम बरकरार रखने पर जोर दिया। सऊदी वजीर खारजा का कतरी और ओमानी वज़राए खारजा से भी राबता। खित्ते की कामयाबी चाहते हैं तो अवामी खिदमत तरजीह होनी चाहिए। वजीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में पाकिस्तान आसान खिदमत मरकज की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा जदीद टेक्नोलॉजी आज़रबाईजान की तरफ से हमारे लिए तोहफा है। अवाम को बेपनाह आसानियां मुयस्सर आएंगी। आसान खिदमत मरकज आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और दीगर शहरों में भी खोलेंगे। हुकूमती खिदमात के इको सिस्टम को यकसर बदलने के लिए कोशा हैं। वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान आसान खिदमत मरकज का जायजा भी लिया। वजीर आज़म को मरकज में दस्तयाब सहूलियात पर ब्रीफिंग दी गई। एक छत तले दस्तयाब सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की गई। जो सड़कें विफाक को बनाना है सिंध हुकूमत नहीं बना सकती। बिलावल भुट्टो ने ईवान सदर में सफीरों को सिंध की तरक्की पर ब्रीफिंग दी। कहा सिंध के मवासलाती इंफ्रास्ट्रक्चर को तनकीद का निशाना बनाया जाता है। सिंध हुकूमत ने 50,000 किलोमीटर सड़कें बनाई हैं। सूबे में पहली बार इलेक्ट्रिक बसें लेकर आए। खवातीन के लिए पिंक बस मुतारिफ कराई। हमारे ट्रांसपोर्ट निजाम से रोजाना 2 लाख लोग सफर करते हैं। सिंध हुकूमत हर शोबे में बेहतरी के लिए काम कर रही है। सेहत के शोबे पर खुसूसी तवज्जो दी। 21 लाख सैलाब मुतासरीन को घर, खवातीन को बिला सूद कर्ज दिए जा रहे हैं।
نواز شریف نے لاہور ایئرپورٹ پر اسٹیٹ لاؤنج کا افتتاح کر دیا. وفاقی وزیر خواجہ آصف اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ مل کر فیتہ کاٹا. ڈی جی پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی ایئر وائس مارشل ذیشان سعید نے بریفنگ دی. بتایا راوی لاؤنج، لابی، مین ہال اور دیگر حصوں کی تعمیر نو کی گئی. اسٹیٹ لاؤنج کی تعمیر نو کے بعد خوبصورت شکل دی گئی. پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کا شیڈیول تبدیل. مشترکہ اجلاس 21 جنوری کو طلب کرنے کا فیصلہ. سمری صدر کو ارسال کر دی گئی. اس سے قبل اجلاس 20 جنوری کو طلب کرنے کی سمری بھیجی گئی تھی. اپوزیشن لیڈر کی تعیناتی پر فیصلہ آج ہونے کا امکان. اسپیکر ایاز صادق کی سیکرٹری قومی اسمبلی، ایڈوائزر اور دیگر سے مشاورت. محمود اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر بنانے سے متعلق قواعد کا جائزہ. ذرائع کا کہنا ہے محمود اچکزئی کی ماضی میں عدلیہ اور ریاستی اداروں کے خلاف تقاریر کا بھی جائزہ لیا گیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی مختصر دورے پر کراچی آمد. سہراب گوٹھ میں تحریک انصاف کے کارکن بلال محسود کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا. کہا کارکنوں کو یقین دلاتا ہوں خوشی اور غم میں ساتھ رہیں گے. حقیقی جمہوریت اور آئین و قانون کی بالادستی کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں. خدا کرے ہمارا امتحان ختم ہو، ہمیں کامیابی ملے. بلال محسود پی ٹی آئی ریلی میں حادثے کا شکار ہوئے تھے. چیف جسٹس یاحیہ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس. لاہور ہائی کورٹ کے 11 ایڈیشنل ججز کو مستقل کرنے کی منظوری دے دی. حسن نواز مخدوم، جسٹس ملک وقار حیدر آبان، جسٹس سردار اکبر علی، جسٹس سید احسن رضا، جسٹس ملک جاوید اقبال اور جسٹس محمد جواد ظفر، جسٹس خالد اسحاق، جسٹس ملک محمد اویس خالد، جسٹس چودھری سلطان محمود، جسٹس تنویر احمد شیخ اور جسٹس ابہر گل شامل. ایڈیشنل جج طارق محمود باجوہ کو 6 ماہ کی توسیع دی گئی. پنجاب میں پتنگ بازی پر پابندی برقرار ہے. خلاف ورزی پر 5 سال قید اور 20 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا. پتنگ اور ڈور بنانے، بیچنے یا ترسیل پر 7 سال قید اور 50 لاکھ روپے تک جرمانے کا سامنا کرنا ہوگا. محکمہ داخلہ پنجاب نے الرٹ جاری کر دیا. کہا صرف 6، 7 اور 8 فروری کو لاہور میں بسنت کی محدود اجازت ہوگی. مقررہ دنوں سے قبل پتنگ بازی غیر قانونی ہے. گجرات کے ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن ریفرنس پر پرویز الہی سمیت دیگر ملزمان پر دوبارہ فرد جرم عائد. احتساب عدالت لاہور نے آئندہ سماعت پر استغاثہ کے گواہان کو شہادت کے لیے طلب کر لیا. عدالت نے پرویز الہی سمیت 9 ملزمان پر دوبارہ فرد جرم عائد کی. سابق پرنسپل سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی اور دیگر پیش ہوئے. عدالت نے ریفرنس پر مزید سماعت 29 جنوری تک ملتوی کر دی. وزیر اعظم کی زیر صدارت ریلوے کی کارکردگی مزید مؤثر بنانے کے لیے مشاورتی اجلاس. کہا معیشت کی ترقی، صنعت و تجارت میں نجی شعبے کے ماہرین سے مشاورت معاشی اصلاحات کا حصہ ہے. اصلاحات سے ریلوے ملکی صنعت و تجارت اور سرمایہ کاروں کے لیے کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے. وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا ریلوے منصوبوں میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ماڈل کے تحت کام جاری ہے. ML1 کی فنڈنگ چین سے نہیں، ایشیائی ترقیاتی بینک سے ہوگی. کراچی میں صبح سویرے دھند کا راج، حد نگاہ انتہائی کم ہو گئی. گلشن معمار، ملیر اسکیم 33 اور ساحل کے قریب علاقوں میں دھند کے بادل چھا گئے. کراچی ایئرپورٹ سے 10 پروازیں تاخیر سے روانہ ہوئیں. ملکی اور غیر ملکی 7 پروازیں منسوخ کرنا پڑی. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کراچی میں کل بھی دھند برقرار رہنے کا امکان ہے. ہفتے کو دھند اسموگ میں تبدیل ہو سکتی ہے. آئندہ 10 روز کے دوران شہر کا درجہ حرارت 12 سے 14 ڈگری رہنے کی توقع ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی سوئی سدرن گیس کمپنی کو عوام کی مشکلات کم کرنے کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت. اعلیٰ سطح اجلاس میں کہا وزارت توانائی کی جانب سے بلوچستان کے لیے گیس کی محدود ایلوکیشن باعث تشویش ہے. گیس صورتحال سے آگاہی کے لیے وزیر اعظم پاکستان کو خط لکھیں گے. عوام شدید تکلیف میں ہیں، ہم خاموش نہیں رہ سکتے. سوئی میں خواتین آج بھی لکڑیوں پر روٹیاں پکانے پر مجبور ہیں.
بلوچستان میں گیس بحران کو ہر صورت حل کیا جائے گا۔ سونے کی قیمت میں کمی، 1 تولہ سونا 3700 روپے کمی کے بعد 4,82,462 روپے کا ہو گیا۔ عالمی مارکیٹ میں فی اون سونا $37 کمی سے $4,601 کا ہو گیا۔ 1 تولہ چاندی 150 روپے کمی کے بعد 9,425 روپے کی ہو گئی۔